बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, जब लोग अल्लाह तबारक व तआला की वाहिदनियत का इनकार करना शुरू कर देते हैं और अल्लाह तबारक व तआला की निशानियों को नहीं मानते, तब अल्लाह तबारक व तआला ऐसी निशानियों को ज़ाहिर करता है कि जिन निशानियों से ये बात वाज़ेह हो जाती है कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला हक है और वही इस कायनात का हकीकी खालिक मालिक है। कुरान पाक अल्लाह तबारक व तआला की सच्ची और वो मोअज़्ज़ाती किताब है कि जिसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार ऐसी कौमों का जिक्र फरमाया कि जिन कौमों ने अल्लाह तबारक व तआला की वाहिनियत और अल्लाह तबारक व तआला की निशानियों को झुटलाया और बिला आखिर अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर अपने वादे को सच कर दिखाया और उन कौमों पर अपना अजाब नाजिल करके उन कौमों को सफ़े हस्ती से मिटा दिया। दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक ऐसी ही कौम का जिक्र करेंगे कि जिसने अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात को छोड़कर अल्लाह तबारक व तआला की वाहिनियत का इनकार किया, फिर अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत का इनकार किया कि माशाल्लाह अल्लाह तबारक व तआला को इस बात की कुदरत नहीं कि वो मरने के बाद क़यामत के दिन लोगों को दोबारा जिंदा करेगा और दोबारा उठाएगा। जब इस बदबख्त कौम ने अल्लाह तबारक व तआला की वाहिदनियत का इनकार किया और अल्लाह तबारक व तआला की इस शान और कुदरत का इनकार किया, तो किस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने उनके सामने अपनी इस कुदरत की जलवागिरी दिखाए और अल्लाह तबारक व तआला की वाहिदनियत पर ईमान रखने वाले चंद लोगों को कई सौ साल मुर्दा हालत में रखने के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने उनको जिंदगी अता फरमाई। और जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने उन मरने वाले लोगों को कई सौ साल दोबारा जिंदा किया, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अस्हाबुर रकीम कौन है और किस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने कई सौ साल तक मुर्दा हालत में रखा, फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उनको दोबारा किस तरह जिंदा किया और जब ये लोग दोबारा जिंदा हो गए, उस दौर के लोग उन लोगों को देखकर क्या कहते थे और जब लोगों ने अल्लाह तबारक व तआला की शान और कुदरत की ये जलवागिरी देखी, तो वो लोग अल्लाह तबारक व तआला के बारे में क्या कहने लगे। दोस्तों, इस ईमान अफरोज़ और इबरतनाक वीडियो को देखने के लिए आपसे हमारी ये गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। रिवायात में आता है कि आज से तकरीबन 1000 साल पहले शहर रोम पर एक जाबिर और जालिम बादशाह की हुकूमत थी जिसका नाम दकियानूस था। ये जाबिर और जालिम बादशाह अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात को छोड़कर कुफर, शिर्क और बुत परस्ती के अंदर मुब्तला था। अपने जबर और जुल्म के जोर पर लोगों से भी बुतों की पूजा करवाया करता। उस जालिम और जाबिर बादशाह का नाम दकियानूस था। दोस्तों, ये बदबख्त बादशाह इस कदर जाबिर और जालिम था और इस कदर कुफर, शिर्क के अंदर डूबा हुआ था कि अगर उसके शहर के अंदर कोई भी शख्स बुतों की पूजा करने से इनकार करता, तो ये बदबख्त बादशाह उसको कत्ल करवा दिया करता। दोस्तों, एक दिन ऐसा हुआ कि उस बदबख्त बादशाह दकियानूस ने एक ऐसे शख्स को कत्ल करवाया कि जो कि अल्लाह तबारक व तआला की वाहिनियत पर ईमान रखने वाला सच्चा मुसलमान था और जो बुतों की पूजा करने से इनकार किया करता था। चुनाचे जब बादशाह दकियानूस उस नौजवान मुसलमान को कत्ल करवा रहा था, तो इसी दौरान कुछ लोगों ने अल्लाह तबारक व तआला की शान की जलवागिरी देखी और एक अजीब व गरीब ईमान अफरोज मंजर देखा, जिस मंजर को देखने के बाद वहां पर मौजूद चंद लोगों का ईमान मजीद मजबूत हो गया और अल्लाह तबारक व तआला ने उन मुसलमानों को दिखाया कि बेशक तुम लोग हक पर हो। चुनाचे जब बादशाह दकियानूस उस नौजवान को कत्ल करवा रहा था, तो कुछ लोगों ने देखा कि उस नौजवान की रूह को लेने के लिए आसमान से फरिश्ते इस तरह उतर रहे हैं जैसे किसी की बारात आ रही हो। इसी तरह जब उस नौजवान शख्स को कत्ल कर दिया गया, तो आसमान से उतरने वाले फरिश्ते उस नौजवान की रूह को लेकर आसमान की तरफ चले गए। इस ईमान अफरोज मंजर को देखने के बाद वहां पर मौजूद चंद नौजवानों का ईमान मजबूत हो गया और वो इस बात पर साबित कदम हो गए कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात हक है और वो वहदहू ला शरीक है, इसके अलावा कोई इबादत के लायक नहीं। दोस्तों, इसी तरह जब अल्लाह तबारक व तआला ने उन चंद नौजवानों की आंखों से पर्दे को हटा दिया और उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत का अजीम व आलीशान जलवा देखा, तो ये लोग खुले आम बुतों की पूजा करने से इनकार करने लगे। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला की शान की जलवागिरी देखने वाले और अल्लाह तबारक व तआला की वाहिनियत पर ईमान लाने वाले उन चंद मुसलमानों को अस्हाबुर रकीम और अस्हाबे कहफ भी कहा जाता है। इस वाक़ये को अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक के अंदर ख़ास तौर पर जिक्र फरमाया है। अस्हाबुर रकीम या अस्हाबे कहफ, ये नौजवान कितने थे, उनकी तादाद कितनी थी, इसके बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान है। चुनांचे हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि उस दौर के अंदर जब बादशाह दकियानूस की हुकूमत थी, उसी दौर के अंदर ईमान लाने वाले नौजवानों की तादाद 6 थी, जिनके नाम ये यमलेखा, मसलन मीनिया, मसलिनिया, मरनूश, बरनूस और शाजनूश। दोस्तों, इसी तरह जब ये 6 नौजवान खुले आम बुत परस्ती से इनकार करने लगे, तो बादशाह दकियानूस को इस बात का पता चला
تو بادشاہ دقیانوس شدید غضبناک ہوا اور اس بادشاہ نے ان نوجوانوں کو اپنے دربار کے اندر طلب کیا۔ لیکن یہ 6 مسلمان جو پہلے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان کی جلوہ گیری دیکھ چکے تھے اور ایمان کی طاقت کو دیکھ چکے تھے کہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے والے مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کس طرح شان و شوکت سے نوازتا ہے اور اس کی روح کو کس طرف پروٹوکول دیا جاتا ہے۔ چنانچہ جب یہ 6 نوجوان بادشاہ دقیانوس کے دربار میں حاضر ہوئے تو ان نوجوانوں نے اس جابر اور ظالم اور بت پرست بادشاہ کے سامنے بتوں کی پوجا کرنے سے انکار کر دیا۔ چنانچہ بادشاہ دقیانوس ان نوجوانوں کی یہ بات سن کر شدید غضبناک ہو گیا۔ چنانچہ بادشاہ دقیانوس ان لوگوں کو قتل کروا دیا کرتا تھا جو لوگ بتوں کی پوجا کرنے سے انکار کرتے تھے۔ چنانچہ بادشاہ دقیانوس نے ان نوجوانوں کو 3 دن کی مہلت دی کہ یہ نوجوان 3 دن کے اندر اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو چھوڑ کر بتوں کی پوجا شروع کر دے، وگرنہ ان لوگوں کو قتل کر دیا جائے گا۔ لیکن چونکہ یہ نوجوان اس منظر کو دیکھ چکے تھے کہ جس منظر کو حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت مشاطہ کی روح کو گزرتے ہوئے دیکھا تھا، اس منظر کو دیکھنے کے بعد فرعون کی بیوی حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اپنی جان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاک ذات پر خوشی خوشی قربان کر دیا اور اپنی جان کی بالکل بھی پرواہ نہ کی بلکہ اپنے ایمان کی حفاظت کی، چونکہ یہ 6 مسلمان اس ایمان افروز منظر کو دیکھ چکے تھے کہ جس منظر کو دیکھنے کے بعد کوئی بھی ایمان والا اپنے رب کے نام پر اپنی جان کو قربان کرنے سے پیچھے نہیں ہٹتا بلکہ وہ اپنا سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاک ذات پر قربان کر دیتا۔ دوستو، جب مہلت کا تیسرا دن اور آخری دن شروع ہوا تو اس دن ان نوجوانوں نے آپس کے اندر مشورہ کیا کہ کیوں نہ ہم اس شہر کو چھوڑ کر کہیں دور چلے جائیں اور وہاں جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے اندر مصروف ہو جائیں گے، اسی طرح ہم لوگ قتل سے بھی بچ جائیں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے کا موقع بھی مل جائے گا۔ چنانچہ مشاورت کے بعد ان نوجوانوں نے اس شہر کو چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا اور اپنی ضرورت کا سامان باندھ کر یہ لوگ وہاں سے روانہ ہو گئے۔ جیسے ہی یہ نوجوان سرحد کے باہر گئے تو وہاں پر ان لوگوں کو راستے کے اندر ایک چرواہا ملا جو بکریاں چرا رہا تھا۔ اس چرواہے کا ایک وفادار کتا بھی تھا۔ چنانچہ جب ان 6 نوجوانوں کی ملاقات اس چرواہے سے ہوئی تو اس چرواہے نے ان لوگوں سے شہر چھوڑنے کا سبب پوچھا۔ تو ان لوگوں نے اس ایمان افروز واقعے کو سنانے کے بعد اس چرواہے کے دل میں بھی ایمان کا نور چمک اٹھا اور وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی واحدانیت پر ایمان لایا۔ وہ چرواہا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی واحدانیت پر ایمان لانے کے بعد ان چند نوجوانوں کی جماعت کے اندر شامل ہو گیا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک اور برگزیدہ بندے تھے۔ اس چرواہے کا ایک وفادار کتا بھی تھا جس سے وہ بے انتہا محبت کرتا تھا، لہٰذا اس چرواہے نے اپنے اس وفادار کتے کو بھی اپنے ساتھ لے لیا۔ اسی طرح یہ تمام لوگ اپنے ایمان کی حفاظت کرتے ہوئے شہر چھوڑ کر باہر چلے گئے۔ شہر سے دور جا کر ایک غار کے اندر ڈیرا لگا لیا۔ ادھر چونکہ بادشاہ دقیانوس ان لوگوں کو 3 دن کی مہلت دی تھی اور اس مہلت کا وقت پورا ہو چکا تھا، چنانچہ بادشاہ دقیانوس نے ان لوگوں کو اپنے دربار کے اندر طلب کیا اور ان لوگوں کو طلب کرنے کے بعد معلوم ہوا کہ وہ لوگ شہر چھوڑ کر جا چکے ہیں۔ یہ بات سن کر بادشاہ دقیانوس تو شدید غضبناک ہوا اور ان لوگوں کو ڈھونڈنے کا حکم جاری کیا۔ چنانچہ بادشاہ دقیانوس اپنی فوج کو لے کر ان نوجوانوں کو ڈھونڈنے کے لیے نکل پڑا، اور جب بادشاہ دقیانوس اس غار کے قریب پہنچا جہاں پر اصحاب کہف نے پناہ لے رکھی تھی، اس وقت بادشاہ دقیانوس نے اس وقت دیکھا کہ ایک شکاری کتا غار کے سامنے اپنے اگلے پاؤں پھیلا کر بیٹھا ہوا ہے۔ دوستوں، کتے کی یہ فطرت ہوتی ہے کہ وہ لوگوں کے ہجوم کو دیکھ کر بھونکنا شروع کر دیتا ہے، لیکن اصحاب کہف کا کتا اس ہجوم کو دیکھنے کے باوجود بھی خاموشی کے ساتھ بیٹھا رہا۔ اسی طرح جب بادشاہ دقیانوس کی فوج غار کے اندر داخل ہونے لگی تو بادشاہ دقیانوس نے اپنی فوج کو روک دیا اور اپنی فوج سے کہنے لگے کہ غار کے اندر داخل ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، اگر غار کے اندر کوئی موجود ہوتا تو یہ کتا فوراً بھونکنے لگ جاتا۔ اور اسی طرح بادشاہ دقیانوس اپنی فوج کو لے کر وہاں سے واپس چلا گیا۔ جیسے کہ اس منظر کو بیان کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اور ان کا کتا غار کے اگلے دہانے اپنے دونوں ہاتھ پھیلائے پڑا ہے۔ دوستو، اسی طرح کتے نے اپنے بھونکنے والی فطرت کو چھوڑا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک لوگوں کی مدد کی، اور اسی طرح بادشاہ دقیانوس کتے کی اس خاموشی کو دیکھ کر وہاں سے واپس چلا گیا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اصحاب کہف اور ان کے کتے پر ایسی میٹھی اور پیاری نیند طاری کی کہ یہ لوگ 300 سال تک سوتے رہے، اور بعض روایات کے مطابق یہ لوگ 309 سال تک سوتے رہے۔
بعض रिवायात में आता है कि बादशाह दकियानूस ने उस गार के मुंह को पत्थर के साथ बंद करवा दिया था, ताकि अगर ये लोग इस गार के अंदर मौजूद हो तो इसी गार के अंदर मर जाए। दोस्तों, इस वाक़ये के बाद ज़माना यूं ही गुजरता गया और 309 साल का अरसा बीत गया। इस 309 साल के अरसे के बाद एक खुश नसीब और ईमानदार बादशाह की हुकूमत आई, जो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से बेपनाह प्यार करने वाला था और अल्लाह तबारक व तआला की वाहिनियत पर ईमान रखने वाला था। उस बादशाह का नाम बैदरूस था, लेकिन उस बादशाह बैदरूस के दौर में लोग इस बात पर ईमान ना रखते थे और अल्लाह तबारक व तआला की उस कुदरत का इनकार किया करते थे कि अल्लाह तबारक व तआला मरने के बाद लोगों को दोबारा जिंदा फरमाएगा और क़यामत के दिन उनसे हिसाब व किताब लिया जाएगा। उन लोगों का ये अकीदा था कि जो एक मर्तबा मर जाता है वो दोबारा जिंदा नहीं हो सकता। इसी तरह ये लोग मरने के बाद दोबारा उठाए जाने का इनकार किया करते थे और अल्लाह तबारक व तआला की इस कुदरत का इनकार किया करते थे। चुनांचे बादशाह बैदरूस अपने लोगों के इस अकीदे से बहुत बेजार था। चुनांचे एक दिन बादशाह बैदरूस ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में रो रो कर ये दुआ की कि या रब्बुल आलमीन, मेरी कौम के सामने कोई ऐसा मुआजिज़ा दिखा कि जिससे ये बात बिल्कुल साबित हो जाए कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला मरने के बाद लोगों को दोबारा जिंदा करने पर कादिर है और अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन लोगों को दोबारा जिंदा करेगा और मैदान हश्र के अंदर जमा करेगा और लोगों से उनका हिसाब व किताब लिया जाएगा। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला की शान की जलवागिरी देखिए कि बेशक वो इस कायनात का हकीकी खालिक मालिक है। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात का पता था कि वो 300 साल के बाद एक ऐसी कौम आएगी जो मेरी इस कुदरत का इनकार करेगी और इस गांव का बादशाह मुझसे ये दुआ करेगा तो मैं उसकी दुआ को कबूल करूंगा। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने 300 साल पहले अपने चंद नेक बंदों को मौत की नींद सुला दिया और फिर 300 साल के अरसे के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने उस बादशाह की दुआ को कबूल फरमाया। चुनांचे अब वो वक्त आ चुका था कि जब बादशाह बैदरुस की ये दुआ पूरी होनी थी और अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कुदरत का ये जलवा दिखाना था कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला मरने के बाद दोबारा लोगों को जिंदा करने पर कादिर है। चुनांचे एक दिन ऐसा हुआ कि एक चरवाहा अपनी बकरियों को चराता चराता उस गार के करीब पहुंच गए जिस गार के अंदर असहाबे कहफ और उनका कुत्ता पिछले 300 साल या 309 साल तक सो रहे थे। चुनांचे उस चरवाहे ने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से उस गार पर बनी उस दीवार को या उस पत्थर को उस गार से हटा लिया जिस दीवार को 300 साल पहले बादशाह दकियानूस ने बनवाया था ताकि ये लोग गार के अंदर ही मर जाएं। चुनांचे जैसे उस गार से दीवार को हटाया गया तो उस दीवार के फौरन हटने के बाद असहाबे कहफ नींद से बेदार हो गए। चुनांचे इसी तरह नींद से बेदार होने के बाद उन लोगों को शदीद भूख लगी तो उन लोगों ने शहर से अपने लिए खाना मंगवाने का इरादा किया। चुनांचे उन लोगों ने एक नौजवान को पैसे देकर नान बाई की दुकान से खाना लाने के लिए भेजा ताकि ये लोग खाना खा सके और उस नौजवान की ये ताकीद भी की कि वो बड़ी एहतियात के साथ खाना लेने के लिए जाए ताकि बादशाह दकियानूस को हमारी खबर ना मिल सके। चुनांचा वो नौजवान छुपते छुपाते नान बाई की दुकान पर पहुंच गया और उससे चंद रोटियां तलब की। चुनांचा नान बाई ने रोटियां लगाकर उस नौजवान को दे दी और पैसों का मुतालबा किया। जब उस नौजवान ने उस नान बाई को पैसे दिए तो वो नान बाई ये मंजर देखकर हैरान हो गया। ये नौजवान उस नान बाई को जो पैसे दे रहा था वो आज से 300 साल पहले की करेंसी थी जो कि बंद हो चुकी थी। लेकिन वो नान भाई दिल में ये सोचने लगे कि जरूर इन लोगों को कहीं ना कहीं खजाना मिला है। चुनांचा आहिस्ता आहिस्ता ये बात पूरे शहर के अंदर फैल गई, यहाँ तक कि बादशाह बैदरूस के दरबार तक भी पहुंच गई। चुनांचा बादशाह बैदरूस ने उन नौजवानों को अपने दरबार के अंदर तलब किया और उससे पूछने लगे कि सच सच बता कि ये पैसे तुम्हारे पास कहाँ से आया, क्या तुम लोगों को कोई खजाना मिला है, क्योंकि ये करेंसी आज से 300 साल के पहले बंद हो चुकी है और ये करेंसी आज से 300 साल पुरानी है। उस बादशाह की ये बात सुनकर वो नौजवान हैरान और परेशान हो गया और उसने सारा वाकया बादशाह बैदरूस को बताया कि इस तरह हम बादशाह दकियानूस से अपनी जान को बचाते हुए और अपने ईमान की हिफाजत करते हुए एक गार के अंदर छुप गए थे और वहां पर हम लोगों ने एक ही रात गुजारी है। वो नौजवान बादशाह बैदरूस को ये बात बताने लगा कि मेरे अलावा 6 लोग और भी हैं, अगर आपको यकीन नहीं आता तो आप मेरे साथ चले, मैं आपको दिखाता हूँ। बादशाह बैदरूस ने जब उस नौजवान की ये बात सुनी कि वो आज से 300 साल पहले गुजर जाने वाले बादशाह बादशाह दकियानूस की बात कर रहा है और उसके पास उसी दौर की करेंसी है, तो वो दिल ही दिल में अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करने लगा क्योंकि वो समझ गया था कि ये अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी शान की जलवागिरी दिखाई है और अल्लाह तबारक व तआला मेरी कौम पर ये बात वाज़ेह करना चाहता है कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला मरने के बाद लोगों को दोबारा जिंदा करने पर कादिर है। चुनांचा बादशाह बैदरुस ने उस नौजवान को अपने साथ लिया
اور اپنے لشکر کو لے کر اس غار کی طرف نکل پڑا۔ اسی طرح جب بادشاہ بیدروس فوج کو لے کر اس غار کے قریب پہنچا تو اس غار میں موجودہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندے اس منظر کو دیکھ کر پریشان ہو گئے اور وہ سوچنے لگے کہ بادشاہ دقیانوس کو ہمارے یہاں پر موجود ہونے کی خبر مل چکی ہے۔ لیکن جب یہ لوگ غار سے باہر نکلے تو ان لوگوں نے دیکھا کہ دنیا ہی بدل چکی ہے اور اس جابر اور ظالم بادشاہ کو گزرے ہوئے 300 سال کا عرصہ گزر چکا ہے اور اب ایک نیک اور مسلمان بادشاہ کی دور حکومت ہے۔ یہ منظر دیکھ کر سب لوگ حیران و پریشان ہو گئے۔ چنانچہ بادشاہ بیدروس نے اپنی پوری قوم کو جمع کیا اور ان کے سامنے ان نوجوانوں کو بلایا۔ چنانچہ ان نوجوانوں نے پوری قوم کے سامنے اپنا پورا واقعہ بیان کیا۔ تو اس وقت بادشاہ بیدروس اپنی قوم سے کہنے لگا کہ بے شک یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان کے جلوہ گری ہے۔ چنانچہ مسلمانوں کو موت کی نیند سلائے رکھا اور 300 سال بعد ان کو دوبارہ زندہ کیا تاکہ تم لوگ اس بات پر ایمان لے آؤ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انسانوں کو دوبارہ زندہ کرنے پر قادر ہے۔ یہ ایمان افروز منظر دیکھ کر وہ تمام لوگ جو اس بات پر انکار کرتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مرنے کے بعد دوبارہ لوگوں کو زندہ نہیں کرے گا اور وہ اس بات کی قدرت نہیں رکھتا، وہ تمام کے تمام لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس شان اور قدرت پر ایمان لے آئے کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ مرنے کے بعد قیامت کے دن لوگوں کو دوبارہ زندہ کرے گا اور قیامت قائم ہوگی اور ان سے حساب و کتاب لیا جائے گا۔ اسی طرح بادشاہ بیدروس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اس کی قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کی واحدانیت پر ایمان لے آئی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس قدرت کو ماننے لگی۔ دوستوں، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی شان کی جلوہ گری دکھائی اور اصحاب کہف اور ان کے کتے کو 300 سال تک سلانے کے بعد دوبارہ زندہ فرمایا۔ تو آپ کو بتاتے چلیں کہ بروز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ اصحاب کہف اور ان کے کتے کو بھی جنت کے اندر داخل فرمائے گا، کیونکہ یہ کتا اپنی فطرت کے حساب سے اگرچہ ناپاک ہے اور جنت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پاکیزہ لوگوں کے لیے بنایا ہے، لیکن یہ کتا چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولیوں کی صحبت میں رہا، لہٰذا اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کی صحبت کی برکت سے اس کتے کو بھی جنتی بنا دیا اور بروز قیامت اصحاب کہف کے ساتھ ان کا کتا بھی جنت میں جائے گا۔ دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔